अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं कुर्बान बलूच। कहते हैं कि जो डर गया सो मर गया। आज भी कौमी असेंबली में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने एहतजाज किया और आपको पता है कि उनका मुतालबा क्या था। उनका जो मुतालबा था वो बाकी सियासी जमातों के लिए, उनके मुस्तकबिल के लिए एक बड़ा मौका था। लेकिन जैसे मैंने शुरू में आपको बताया कि जो डर गया सो मर गया, तो यही वजह है कि हमारी सियासी जमातें एड़ियां रगड़ रही हैं और उनका कहीं भी बस नहीं चल रहा तो फिर दुहाइयां देते हैं। आपको पता है कि पिछले हफ्ते से 2-4 ऐसे मौके आए जिससे सियासी जमातें, पार्लियामान और हुकूमत न सिर्फ फायदा उठा सकती है, मेरे ख्याल में जो रियासती इदारे हैं जिन पर तोहमतें लग रही हैं उनकी तोहमतें भी धुल सकती हैं। लेकिन ये सब कुछ करे कौन? हमारे पास बहुत सारे ऐसे अवामिल हैं जिससे ये पता चलता है कि सेल्फ सेंसरशिप ने तबाही फेर दी है और सियासी जमातों के हवाले से भी यही सूरत हाल है। पिछले हफ्ते जो डेवलपमेंट्स हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत के हवाले से, आज जब नया हफ्ता शुरू हो गया तो वो सारी कोशिशें बढ़ गई और फिर से सूरत हाल जीरो पर है। वो इस तरह हुआ कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने इन खत वाले मामले का आज खुद नोटिस दिया और लार्जर बेंच कायम कर दी जो बुध के रोज समाप्त करेगी इस सूरत हाल की। 7 रुकनी लार्जर बेंच है जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा करेंगे। तो इसका मतलब है कि उसके फौरन बाद जो कमीशन तश्कील दी गई थी वो फारिग हो गई कि उसके चेयरमैन ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को एक खत लिखा और कहा कि जिन जजेस की शिकायत हैं उनका अजाला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में या चीफ जस्टिस खुद कर सकते हैं, कोई और नहीं कर सकता, तो इसलिए मैं माजरत खा हूं, मैं ये ओहदा नहीं रख सकता। तो इस तरह हफ्ते के रोज कमीशन तश्कील पाई और आज पीर को उसका खात्मा हो गया। उसके बाद कौमी असेंबली का इजलास था, वहां सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल या आप ये कह सकते हैं कि तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे, उमर अयूब और बाकी जो रहनुमा थे, उन्होंने ये मुतालबा किया कि जिन 6 जजेस ने खत लिखे हैं इस इशू पर पार्लियामान में बहस होनी चाहिए। ना सिर्फ बहस होनी चाहिए, उनकी जो शिकायतें हैं उनका अजाला भी पार्लियामान करे। इस पर तफसीली बहस के बाद जो आगे पेशरफ्त हो वो मिलकर की जाए। लेकिन वफाकी हुकूमत के तर्जमान अता तारड़ का ये मौक़िफ़ था कि नहीं नहीं नहीं, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। तो भाई क्यों नहीं हो सकता? उसका ये मौक़िफ़ था कि चीफ जस्टिस ने इस सूरत हाल का आज खुद नोटिस लिया है, बुध को समात है, पार्लियामान इस पर कार्रवाई नहीं कर सकती। तो सवाल ये बनता है कि ये पार्लियामान किस मर्ज की दवा है जब आइन में और उसके साथ साथ अदालत आला, अदालत उज़्मा में ये तस्लीम किया गया चुका है कि पार्लियामान सुप्रीम है। तो सुप्रीम इदारे को मौजूदा जो बहरान की सूरत हाल है उसका जायजा लेने के साथ साथ उस पर बहस भी करनी चाहिए और उसका अजाला भी करना चाहिए। लेकिन ये सेल्फ सेंसरशिप ने सियासी जमातों को
پارلیمان کو کہیں کا نہیں چھوڑا، ورنہ ایک بڑا موقع تھا، اور یہ موقع وہ جماعت دے رہی ہے جس پر یہ الزام ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بل بوتے پر اقتدار میں آئی، اور اس جماعت نے حکمرانی کے دوران اس ملک کی یا ملک پر تباہی پھیر دی۔ اب وہی جماعت یہ موقع دے رہی ہے کہ جو بھی لوپ ہولز ہیں سیاست کے حوالے سے، پارلیمان کے حوالے سے، عدالتوں کے حوالے سے، اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے، ان کو بند کیا جائے، اور وہ خود ہی آفر دیتے ہیں، لیکن حکومت کی ڈر کی وجہ سے یہ موقع ضائع ہو گیا، جس کے بعد سنی اتحاد کونسل کے پارلیمنٹ نے احتجاج کیا، نعرے لگائے، اور نعرے ایک مرتبہ پھر قیدی کے لگ گئے۔ اس سے پہلے آج دوپہر کو بھی قیدی کے نعرے لگے جب اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس کی اور بشرا بی بی کی توشہ خانہ کیس میں سزا معطل کر دی، اور اس کے ساتھ ساتھ فواد چودھری، اس کو بھی اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف ملا ہے۔ اگر یہ پارلیمان، ریاستی ادارے، عدالت عظمیٰ، عدالت عالیہ، یہ سب مل کر اسٹیک ہولڈرز موجودہ صورتحال پر غور کریں یا مل بیٹھ کر اس کا حل ڈھونڈیں، تو شاید حل مشکل نہ ہو، لیکن کوئی بھی اس صورتحال کو ہاتھ لگانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ایک بات آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ تحریک انصاف نے حکومت کو یہ موقع بھی فراہم کیا کہ موجودہ جو 7 رکنی لارجر بینچ ہے اس کو بھی تسلیم نہیں کرتے، فل کورٹ بینچ بیٹھے اور جو ججز کے خط والا معاملہ ہے اس کو دیکھے اور اس کا ازالہ کرے، جو اسٹیک ہولڈرز ان الزامات کے زد میں ہیں ان کو آئندہ کے لیے روکا جائے اور یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے۔ لیکن جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ڈر کی صورتحال اور سیلف سینسرشپ کی صورتحال نے ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اب تک کے لیے اتنا۔ اگر ہمارا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، اپنا فیڈ بیک دیجئے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجئے گا۔ اللہ حافظ۔